बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 4 जून और पाकिस्तान में बुध की सुबह शाम। आज की खबरों का आगाज एक खुशगवार खबर से। अरशद नदीम ने पाकिस्तान के लिए एक और गोल्ड मेडल जीता है। जी हां, एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में अरशद नदीम ने जैवलिन थ्रो में पाकिस्तान के लिए एक और गोल्ड मेडल हासिल किया है। इससे पहले अरशद नदीम जो है वो ओलंपिक्स में भी पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। आप सबको इस जीत की मुबारकबाद हो। इस वक्त जब हर तरफ नहूसत का आलम बदकिस्मती से छाया हुआ है, भले आप हमारी मईशत देखें, भले बेरोजगारी देखें, भले 67,000 हाजियों का हज पर ना जा सकना देखें, भले आप हमारी क्रिकेट के अंदर जो तनज़्ज़ुली हुई है वो देखें, भले पूरी दुनिया के अंदर टेररिज्म में हम दूसरे नंबर पर बर्किना फासो के बाद रैंक हो रहे हैं, पूरी दुनिया में सिक्योरिटी की बदतरीन सूरत हाल में नीचे से तीसरे नंबर पर हम रेट हो रहे हैं, पूरी दुनिया में हेपेटाइटिस में हम नंबर 1 पर जो है वो रेट हो रहे हैं। इसी तरह मैं बोलता जाऊंगा और ये नहूसत और ये जो मुल्क के अंदर बदअमनी है और ये मुल्क के अंदर जो तनज़्ज़ुली है, आप अदलिया का हालत देख लें, आप पुलिस की हालत देख लें, ये तमाम जो कुछ हो रहा है इसमें ये एक खुशगवार खबर है। शुक्र अदा करना चाहिए। चलें, एक ही खबर आई है, वरना तो फील्ड मार्शल के रैंक लग गए हैं। दूसरी तरफ से इंडिया ने पानी बंद कर दिया है, तीसरी तरफ से बलूचिस्तान के अंदर अब पूरे शहरों पर कब्जा हो रहा है। तो ये एक मुस्बत खबर जो है इसको हम भी अप्रिशिएट करते हैं, आप भी। अब चलते हैं अगली खबर की तरफ और वो यकीनन बलूचिस्तान से है, क्योंकि आपको पता है कि वहां पर सोराब शहर पर दहशत गर्दों ने कई घंटे तक कब्जा किया हुआ था। पिछले व्लॉग में, क्योंकि वो खबर बिल्कुल एक डेवलपिंग स्टोरी थी, ब्रेकिंग न्यूज थी, तो हमने इनिशियल इन्फॉर्मेशन आपको दी थी। अब कुछ नई फुटेज सामने आई है, नई इन्फॉर्मेशन आई है जो देखकर आप दंग रह जाएंगे कि बलूचिस्तान के मामलात किस तरफ जा रहे हैं। इस तरफ तो आता हूं, लेकिन आपको ये बता दूं कि आज भी कल तो सोराब में हुआ सब कुछ और चलता रहा आज तक सुबह तक, क्योंकि दहशतगर्दों ने ये कब्जा जो है वो तकरीबन कोई 15-20 घंटे बरकरार वहां रखा। लेकिन आज बलूचिस्तान के शहरों कल्लात, खड्डा कोचा और खारान में दहशतगर्दों ने पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस पर कल रात गए से लेकर आज दोपहर तक हमले किए और वहां पर मुतअद्दिद शहादतें और हलाकतें हुई हैं और ये मामला वहां चल रहा है। तो ये जरा गौर कीजिए कि जो सोराब में काम शुरू हुआ वो अब उसके मुल्हका इलाकों में और दूसरे शहरों में फैला और दहशतगर्दों ने लगातार सिक्योरिटी फोर्सेस पर तकरीबन 24 घंटे या आप कह लें 20 घंटे जो हैं ये हमले जारी रखे। सोराब की अगर आप बात करें तो वहां से बहुत ही परेशान कुन इत्तलात हैं। एक तो शहर के ऊपर कब्जा हुआ, हमने आपको बता दिया था, डिप्टी कमिश्नर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर को कत्ल कर दिया गया था, उनकी शहादत हो गई थी इस सारे मामले के अंदर, वो भी आपको बताया। बैंक पर कब्जा हो गया, पुलिस स्टेशन को जला दिया गया, ये सब कुछ तो हम आपके सामने रख चुके हैं। अब जो इससे अगली इंटरेस्टिंग या बहुत ही परेशान कुन बात है वो ये है कि अब फुटेज सामने आ रही है सोराब से और उसमें बहुत ही हैरान कुन मंजर है। देखा जा सकता है कि ये जो जिन्हें हम दहशतगर्द कहते हैं, जिन्हें हम इंतहा पसंद कहते हैं, ये असलहे के जोर पर जिन्होंने शहर को कब्जे में लिया, लेकिन लग ऐसा नहीं रहा, क्योंकि जब वो वहां पर अपने मुंह ढांपे बंदूकों के साथ शहरियों के दरमियान में है तो शहरी इकट्ठे हो गए हैं, उनको चेरिश कर रहे हैं, शहरी उनके साथ नारेबाजी कर रहे हैं, उनके साथ सेल्फियां ले रहे हैं, तालियां बजा रहे हैं और उनके साथ मोहब्बत का इजहार हो रहा है। ये जरा गौर कीजिए। जाहिर है हमें मीडिया में मुकम्मल कोई और पिक्चर दी जा रही है, लेकिन आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे होंगे ये सब कुछ वहां पर हो रहा है। हम थोड़ी आवाज भी आपको इस वीडियो की सुनवा रहे हैं ताकि आपको अंदाजा हो कि पीछे हो क्या रहा है। यहां पर गौर कीजिए कि जो लोग हैं वो ना सिर्फ इन दहशतगर्दों के साथ सेल्फीज ले रहे हैं, इनके साथ जफियां डाल रहे हैं, इनके साथ अपनी एसोसिएशन का बरमला इजहार कर रहे हैं। मतलब इन लोगों को शहरियों से कोई खतरा नहीं है। दूसरी तरफ हमें मीडिया में क्या बताया जाता है? हमें मीडिया में बताया जाता है कि बलूचिस्तान की आवाम इन दहशतगर्दों से बहुत तंग है, इनसे जान छुड़वाने के लिए वो सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ देखती है और ये सिर्फ महज 1500 के करीब पूरे बलूचिस्तान के अंदर शरपसंद है। हमारे फील्ड मार्शल साहब ने तो कहा था कि ये 1500 लोग हमसे कुछ ले जाएंगे, इनकी ऐसी की तैसी। लेकिन अब जो नजर आ रहा है
وہ مکمل ڈفرنٹ پکچر نظر آ رہی ہے. یہ شہریوں میں گھلے ملے ہیں. یہ ہمارے لیے کوئی بہت حوصلہ افزا بات نہیں ہے بلکہ پریشان کرنے والی بات ہے. میں اس کو سیلیبریٹ نہیں کر رہا اس بات کو, لیکن میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں کتنا جھوٹ بتایا جاتا ہے اور حقیقت کیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ ان کو آپ دہشت گرد کہیں جو بھی, لیکن عوام کے ساتھ ان کا کنیکشن جو وہاں پر ہے وہ بہتر ہو چکا ہے یا بہتر ہو رہا ہے یا پہلے سے ہی بہتر تھا, ہمیں نہیں بتایا جا رہا تھا. جو تصویر ہمیں پیش کی جا رہی ہے اس سے بہت مختلف ہے کہ وہاں کی عوام ان سے اپنے آپ کو خطرہ محسوس نہیں کرتی اور ان کے ساتھ تصاویر لے رہی ہے اور چیرش کر رہی ہے. دوسری طرف ہمیں ایسی کوئی بھی ویڈیو فوٹیج ابھی تک سیکیورٹی فورسز, پولیس ہوں یا دوسری سیکیورٹی فورسز ہوں, ان کے ساتھ عوام کی اس طریقے سے کسی بھی آپریشن کے بعد والہانہ لگاؤ جو ہے وہ ہمیں گراؤنڈ سے نظر نہیں آ رہا. اب جوش میں آپ میں سے بھی کئی لوگ کہیں گے کہ یہ تو بہت بری بات ہے, ان کو اور مزید دبائیں, ان کو اور مزید ان کے اوپر حملہ کریں, دیکھیں یہ کیسے دہشت گردوں کے قریب جا رہے ہیں. یہ اس کا سولوشن نہیں ہے. آپ اور طاقت کا استعمال کریں گے, لوگ آپ سے اور دور چلے جائیں گے. یہاں پر ذہن کا استعمال ہونا چاہیے, عقل کا استعمال ہونا چاہیے, وزڈم کا استعمال ہونا چاہیے, پولیٹیکل سینس کا استعمال ہونا چاہیے. اگر لوگ پہلے ہی ان کے قریب جا چکے ہیں, آپ مزید سختی کی طرف جائیں گے, لوگ اور ان کے قریب جائیں گے. تو آپ کو بہت ہی احتیاط کے ساتھ اب چیزیں کرنے کی یہاں پر ضرورت ہے کہ آپ اس جگہ سے عوام کو واپس کیسے لائیں گے. لیکن ہمارے ہاں کہ سینس پرویل نہیں ہوگی. آج ایک دن کے لیے شہباز شریف کوئٹہ گئے, وہاں پر انہوں نے خطاب بھی کیا, یہ ذہن میں رکھتے ہوئے کہ شہباز شریف پنجاب سے ہیں. میں خود کیونکہ پنجاب سے ہوں تو یہ بات کر سکتا ہوں, کسی اور صوبے سے ہوتا تو پھر صوبائیت کی بات ہو جاتی. ایک پنجابی وزیر اعظم کو بہت احتیاط سے بات کرنی چاہیے. اس ٹائم ہمارے ظاہر ہے فیلڈ مارشل صاحب بھی پنجاب سے ہیں, شہباز شریف بھی پنجاب سے ہیں, اور آگ لگی ہوئی ہے بلوچستان کے اندر. تو بہت ہی دھیمے طریقے سے اس معاملے کو سلجھانے کی ضرورت ہے. وہ وہاں پر جب تشریف لے کر گئے تو وہاں بھی انہوں نے فیلڈ مارشل صاحب کی تعریفیں کی, اور بجائے اس کے کہ بلوچستان کے زخموں پر کوئی مرہم رکھتے, انہوں نے وہاں کھڑے ہو کر بھی یہ تعویل دی کہ فیلڈ مارشل صاحب ہی اصل میں فیلڈ مارشل کے عہدے کے لائق ہیں. ان کو جو یہ رینک ملا ہے اس کے وہ بالکل لائق ہیں, کیونکہ انہوں نے بڑی بہادری کے ساتھ یہ جنگ لڑی ہے. یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ ملٹری میں تو بہت سارے رینکس, عہدے, ٹائٹلز لوگوں کو دیے جاتے ہیں. بہادری کے پہلے بھی بہت سارے ایوارڈز بھی دیے گئے, ٹائٹلز بھی دیے گئے. یہ پہلا موقع ہے کہ ایک ٹائٹل کو ہر جگہ, ہر چوک, ہر جگہ پر ڈیفینڈ کرنا پڑ رہا ہے حکومت کو. شہباز شریف جہاں جاتے ہیں وہاں ان کو ایکسپلینیشن دینی پڑتی ہے کہ ہم نے فیلڈ مارشل کا رینک کیوں دیا. مطلب یہ رینک نہ ہو گیا, ایک وبال جان بن گیا فیلڈ مارشل کے لیے بھی کہ ہر جگہ ایکسپلینیشن اس کی ضروری ہے. اگر یہ پوری محنت کے بعد ملا ہوا ایک رینک یا ایک ایوارڈ ہے تو پھر اتنی ایکسپلینیشن اس پر دینے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر تو معاملے کو آگے چلانا چاہیے. رینک مل گیا, اگلی بات کریں. اب ان سے جو پہلے انہوں نے اچیومنٹس کی اس کو چلیں ایک سائڈ پہ, اب ان سے اگلی اچیومنٹس مانگیں. یہ جو کچھ سوراب میں ہوا, جو کچھ دوسرے 3 شہروں میں ہوا, لگاتار ہمارے جو ہیں وہ وہاں پر قبضہ رہا, آپ کے سامنے شہریوں کی ہلاکتیں ہوئیں. اس کے باوجود ہمارا جو پورے کا پورا بیانیہ ہے وہ یہی ہے کہ ہم فاتح عالم ہیں, ہم فاتح 4 روزہ جنگ ہیں, ہم فاتح ہندوستان ہیں. لیکن دوسری طرف جو تسلط ہے یا جو امپیکٹ ہے یا جو طاقت ہے دہشت گردوں کی, وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ بلوچستان کے اندر بڑھ رہی ہے, اور اس کا ہم نے شاخسانہ آپ کو سوراب سے دکھا دیا ہے. لیکن شہباز شریف, جیسا میں نے آپ کو کہا, وہ اس چیز میں مصروف نہیں ہے کہ ان سارے معاملوں کو ہم نے کیسے ہینڈل کرنا ہے. ان کی توجہ اس طرف ہے کہ ہم نے فیلڈ مارشل صاحب کا یہ جو رینک ہے اس کی توجیہ کیا دینی ہے, اس کو ڈیفینڈ کیسے کرنا ہے. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ واحد رینک ہے جس کو ہر جگہ ڈیفینڈ کرنا پڑ رہا ہے. اگلی خبر کی